अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप लोग सब ठीक होंगे। सो आज का जो लेक्चर है वो हमारा अबाउट है मल्टी थ्रेडिंग के। और इस लेक्चर के अंदर हम लोग देखेंगे कि एक मल्टी थ्रेड आर्किटेक्चर क्या होता है और उसकी बेसिक्स हम लोग आज इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। अच्छा जी, तो मल्टी थ्रेड आर्किटेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम लोग ज़रा देखते हैं कि एक प्रोसेस मॉडल क्या होता है। तो एक प्रोसेस मॉडल में ये होता है कि हमारे पास एक शेयर्ड मेमोरी होती है। शेयर्ड मेमोरी को मेंटेन किया जाता है यूजिंग कर्नल। जो कर्नल होता है ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर वो मेंटेन करता है शेयर्ड मेमोरी को। और देन वी हैव प्रोसेसेस विच आर containing the user data and then जो प्रोसेस होते हैं उनको हम लोग स्टैक के अंदर एक उनका स्टैक होता है, उसके अंदर वो ऑर्गेनाइज हुए होते हैं। एंड वी आल्सो हैव अ टेक्सचुअल डाटा एंड कमांड्स फॉर दैम। एंड देन जब भी कोई प्रोसेस को शेयर मेमोरी के ऊपर रन किया जाता है या शेयर मेमोरी आर्किटेक्चर के ऊपर रन किया जाता है तो उस केस में कुछ सिस्टम कॉल के थ्रू उसको हम लोग रन करते हैं। देन वो किस तरह कॉल किए जाते हैं यूजिंग पाइप्स या ओपन फाइल्स या सेगमेंट्स के थ्रू, जैसे हमने पिछले कुछ लेक्चर्स के अंदर देखा है। तो ये तो हमारे पास बेसिक प्रोसेस मॉडल है जिसमें हमारे पास जो बेसिक प्रोसेसिंग यूनिट है वो हमारे पास एक प्रोसेस होता है। मगर हमारे पास प्रोसेस के सब पार्ट्स कह लें उनको हम लोग कहते हैं थ्रेड्स। तो एक थ्रेड जो होता है बेसिकली हमारे पास CPU यूटिलाइजेशन का एक बेसिक यूनिट है। और थ्रेड जो होता है उसको हम लोग ये भी कह सकते हैं कि एक सेपरेट प्रोसेस होता है जिसकी अपनी इंस्ट्रक्शंस और डाटा होते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास जो थ्रेड होता है वो कुछ प्रोसेस को रिप्रेजेंट कर रहा हो। पैरेलल प्रोग्रामिंग की अगर हम लोग बात करें तो उस केस में जब हमारे पास मल्टीपल प्रोसेसेस होते हैं तो हर प्रोसेस के कुछ सब पार्ट जिसको हम लोग थ्रेड्स कहते हैं वो होते हैं। और एक थ्रेड जो होता है वो कुछ पार्ट ऑफ प्रोसेस को वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है। बाद दफ़ा एक थ्रेड जो होता है वो एक इंडिपेंडेंट प्रोग्राम को भी रिप्रेजेंट कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि किसी एक प्रोसेस को भी रिप्रेजेंट करे। थ्रेड की अगर बात करें तो हमारे पास थ्रेड के अंदर तीन से चार चीज़ें होती हैं। जो इम्पोर्टेंट होती हैं वो हमारे पास चार चीज़ें हैं। एक थ्रेड के अंदर सबसे पहले उसकी चीज़ होती है थ्रेड आईडी, देन वी हैव अ प्रोग्राम काउंटर, देन आ रजिस्टर सेट एंड आ स्टैक नंबर। और जो थ्रेड होता है उसके अंदर अपना जो कोड सेक्शन होता है वो और जो डाटा सेक्शन होता है वो बाकी थ्रेड्स के साथ वो शेयर करता है। और बाकी जो ऑपरेटिंग सिस्टम के रिसोर्सेज होते हैं जैसे प्रोसेसेस हो गए या बाकी जितनी रिसोर्सेज होंगी वो जो थ्रेड्स होते हैं वो आपस में शेयर करते हैं, क्योंकि उन्होंने आपस में सिंक्रोनाइज होना होता है और अपना जो डाटा होता है वो एक दूसरे से शेयर करना होता है ताकि ओवरऑल एक प्रोसेस को जल्दी एग्जीक्यूट किया जा सके। हाँ, ट्रेडिशनली क्या होता है कि हमारे पास एक प्रोसेस होता है जो कि सिंगल थ्रेड को कंट्रोल करता है, मगर हमारे पास ऐसा भी हो सकता है कि मल्टीपल थ्रेड्स को कंट्रोल करने के लिए मल्टीपल प्रोसेस भी हो सकते हैं। और इस तरह हमारे पास हम लोग एक टास्क जो होगा वो एक ही टाइम पे परफॉर्म करेंगे अगर हमारे पास मल्टीपल प्रोसेस हुए मल्टीपल थ्रेड्स को कंट्रोल करने के लिए। तो थ्रेड्स की अगर बेसिक कॉन्सेप्ट की बात करें तो हमारे पास थ्रेड जो होते हैं वो मल्टीपल CPUs के ऊपर रन हो सकते हैं या एक CPU के ऊपर मल्टीपल थ्रेड्स भी रन हो सकते हैं। अगर हम लोग यूजली जो हम लोग देखते हैं वो ये होता है कि हमारे पास एक सिंगल CPU होता है, उसके ऊपर मल्टीपल थ्रेड्स रन हो रहे हो सकते हैं। अगर डिस्ट्रीब्यूटेड इन्वायरमेंट की बात करें तो मल्टीपल थ्रेड्स हमारे पास मल्टीपल प्रोसेसिंग यूनिट्स के ऊपर रन हो रहे होंगे, तो उस केस में हमारे पास मल्टीपल थ्रेड्स होंगे जो कि इंडिपेंडेंटली तौर पे अपने अपने प्रोसेसर्स के ऊपर या CPU के ऊपर रन हो रहे होंगे। यूजली जो हमारे पास शेयर्ड मेमोरी कॉन्सेप्ट होता है उसके अंदर एक CPU होता है, उसको मल्टीपल थ्रेड्स होते हैं वो स्केड्यूल करके शेयर करते हैं अपने आप। अपना टाइम जो शेयरिंग होती है वो की जाती है। तो उस केस में हमारे मल्टीपल थ्रेड्स एक सिंगल CPU को शेयर कर रहे होते हैं। अगर थ्रेड्स की बात करें जिस तरह हमारे प्रोसेस की पांच स्टेट्स होती हैं, उसी तरह थ्रेड्स की भी हमारे पास 5 स्टेट्स होती हैं। अ, जैसे पहली जो स्टेट होगी वो हमारे पास न्यू होगी, जब हमारे पास कोई नया थ्रेड क्रिएट होगा तो वो न्यू स्टेट के अंदर आएगा। देन उसके बाद फिर वो रेडी स्टेट के अंदर आएगा, जब वो और रेडी स्टेट से फिर या तो वो रनिंग स्टेट में भी जा सकता है या फिर उसको ब्लॉकिंग स्टेट में भी हो सकते हैं। देन रनिंग अगर स्टेट में आ गया तो फिर हमारे पास दो ऑप्शन होंगे, या तो उसको हम लोग अगर उसका काम ख़त्म हो गया है या उसने अपना जो भी कुछ प्रोग्राम था वो एग्जीक्यूट कर लिया है, देन हमारे पास उसको फिनिश कर देंगे और उसका आउटपुट हम लोग रिटर्न कर देंगे। अगर हमारे पास उसका कुछ प्रोग्राम अभी एग्जीक्यूट नहीं हुआ था मगर उसने काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लिया था तो उसको हम लोग ब्लॉकिंग स्टेट में डाल देते हैं। ब्लॉकिंग स्टेट में भी हमारे पास फिर मज़ीद 3 हो सकती हैं कि हमारे पास वेट फॉर द टारगेट फिनिश, वेट फॉर द टाइम आउट और वेट टू बी नोटिफाइड टू बी कॉल्ड इन द रेडी स्टेट। मगर इन तीनों स्टेट के अंदर होगा ये कि इन तीनों से हम लोग रेडी स्टेट में जाएंगे
रेडी स्टेट से फिर हम लोग वापस रनिंग स्टेट के अंदर, तो थ्रेड के अंदर भी वही 5 स्टेट मॉडल होता है जो कि एक प्रोसेस के अंदर होता है। अब हम लोग ज़रा बात करते हैं मल्टी टास्किंग की और मल्टी थ्रेडिंग की। जो अभी तक हमने जो डिस्कशन की है उसमें जस्ट मैंने आपको ओवरव्यू दिया कि थ्रेड क्या होता है और थ्रेडेड कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं। अब जो हम लोग बात करने लगे हैं वो मल्टी थ्रेडिंग की है। तो मल्टी थ्रेडिंग से पहले हमारे पास एक चीज़ आती है, इसको हम लोग कहते हैं मल्टी टास्किंग। मल्टी टास्किंग में ये होता है कि हमारे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें हम लोग उसको इस तरह अलाउ करते हैं कि मल्टीपल प्रोसेसेस एक साथ रन हो रहे होते हैं। तो अगर ऑपरेटिंग सिस्टम मल्टीपल प्रोसेसेस एक साथ एक टाइम पे रन कर रहा होगा कंकरेंटली तौर पे, तो हमारे मल्टी टास्किंग कहलाती है। यहाँ पर जो सिंगल एप्लीकेशन है वो मल्टीपल प्रोसेस एक साथ उसके रन हो सकते हैं, या जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो उनके लिए एक अलग से एड्रेस स्पेस ईच प्रोसेस की असाइन कर सकता है। इस तरह का जो होगा वो हमारे पास मल्टी टास्किंग कहलाता है। और मल्टी थ्रेडिंग ये होता है कि एक सिंगल प्रोसेस होगा, उसके वो मल्टीपल टास्क परफॉर्म कर सकता है एक टाइम के अंदर, जबकि मल्टी टास्किंग के अंदर सिंगल जो एप्लीकेशन होती है वो मल्टीपल प्रोसेस के अंदर स्पॉन कर सकती है, जबकि मल्टी थ्रेडिंग के अंदर जो एक सिंगल प्रोसेस होगा वो मल्टीपल टास्क एक साथ उसके परफॉर्म कर सकता है शेयर्ड मेमोरी स्पेस के अंदर। और इस तरह जो होता है जो डाटा शेयरिंग होगी अमंग डिफरेंट टास्क को फास्टर होगी। इन दोनों को इंट्रोड्यूस इस वजह किया गया था कि ताकि आपके पास परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया जा सके और हमारे जो रिस्पॉन्सिवनेस टाइम है वो हमारा कंप्यूटिंग सिस्टम का बेहतर हो सके। मल्टी थ्रेडिंग क्यों करते हैं? मल्टी थ्रेडिंग इसलिए करते हैं ताकि आपके पास एक एप्लीकेशन जो है उसको हम लोग अगर डिवाइड कर उसके मल्टीपल प्रोसेसेस हैं तो उनको उसको एफिशिएंटली तौर पे रन किया जा सके, कि आपका रिस्पॉन्सिवनेस यूज़र को जल्दी मिल सके, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिवनेस हो, और आपके पास जो पैरेलल एल्गोरिदम है जो कि आप यूजली रन करते हैं मल्टी कोर आर्किटेक्चर के ऊपर, उसको सपोर्ट देने के लिए हमारे पास मल्टी थ्रेडिंग को यूज़ किया जाता है। मल्टी थ्रेडिंग में हमारे पास एक जो एप्लीकेशन होती है उसको हम लोग अलाउ करते हैं कि वो मल्टीपल टास्क उसके एक ही टाइम पे साइमल्टेनियस पे रन हो सकें। तो इस तरह के केस में क्या होगा कि आपके पास जो यूज़र इंटरफेस होगा वो काफ़ी रिस्पॉन्सिव होगा, और हम लोग जो नेटवर्क कम्युनिकेशन होंगे और बाकी जो कंप्यूटेशन होंगी उनको हम लोग एक ही टाइम के ऊपर हैंडल कर लेंगे। इसके बजाय अगर मल्टीटास्किंग होती इसमें सिंगल टाइम पे एक एक वन बाय वन हैंडल हो रहा होता। दूसरा ये कि जो मल्टी थ्रेडेड आर्किटेक्चर है वो पैरेललाइजेशन को सपोर्ट देता है। तो इस वजह से हम लोग मल्टी कोर आर्किटेक्चर को आसानी से एक्सप्लॉइट कर सकते हैं अपना परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए। दैन मल्टी थ्रेडिंग की अगर सपोर्ट की बात करें तो हमारे पास हार्डवेयर लेवल पे अगर बात करें तो हमारे पास मल्टी कोर आर्किटेक्चर ही मल्टी थ्रेडेड कॉन्सेप्ट को सपोर्ट दे सकता है। अगर आपके पास सिंगल कोर होगा तो उस केस में हम लोग मल्टी थ्रेडेड आर्किटेक्चर को सपोर्ट नहीं दे सकते। और आजकल का जो एनवायरनमेंट है या जो आजकल का कंप्यूटिंग एरा है वो हमारे पास मल्टी कोर या मैनी कोर का एरा है, जिसमें हमारे पास हमने ये देखा है कि हमारी जो वर्क स्टेशन या मशीन होती है उसके अंदर ह्यूज नंबर ऑफ़ कोर्स होते हैं जिनके थ्रू हम लोग अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर करने की कोशिश करते हैं। और जब मल्टी कोर आर्किटेक्चर या मैनी कोर जो आर्किटेक्चर जैसे जैसे फर्दर इम्प्रूव होता गया है हमारे पास मल्टी थ्रेड की सपोर्ट भी उसी तरह बेहतर होती गई है। ये तो हमारे पास हार्डवेयर लेवल की बात थी। अगर सॉफ्टवेयर लेवल की बात करें तो हमारे पास जो कंप्यूटिंग का लैंडस्केप है, या अगर बात करें एप्लीकेशंस की, तो वो बहुत डाइवर्स किस्म की एप्लीकेशन हो गई हैं। तो इस तरह के केस के अंदर हमारे पास जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं वो हमारे पास मल्टी थ्रेड की सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं। तो अभी तक जो हमने बात की है जस्ट वो इंट्रोडक्शन था मल्टी थ्रेड का। तो इससे पहले हमने थोड़ा सा देखा था कि थ्रेड क्या होता है, तो हमने ऐसे कह सकते हैं अभी तक की डिस्कशन की है अगर उसको समराइज़ करें कि हमारे पास जो एक थ्रेड होता है वो बेसिकली एक लाइट वेट टास्क होता है या एक लाइट वेट पोर्शन ऑफ अ प्रोसेस होता है। ज़रूरी नहीं है प्रोसेस का वो एक इंडिपेंडेंट प्रोसेस भी हो सकता है। तो जो थ्रेड होता है उसके अंदर एक अपना सेपरेट स्टैक होता है और कॉन्टेक्स्ट होता है। कॉन्टेक्स्ट के अंदर बेसिकली रजिस्टर्स और प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू होती है। जैसे आप इस डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कि हमारे पास फिज़िकल मेमोरी में से हमने एक प्रोसेस बनाया वर्चुअल एड्रेस स्पेस के थ्रू। देन हमारे पास उस प्रोसेस के मज़ीद सब डिवीज़न जिसको हम लोग थ्रेड कहते हैं वो हमने क्रिएट किए। तो जैसे ही हमने वो मल्टीपल थ्रेड्स क्रिएट किए उसी सिंगल प्रोसेस के अंदर, तो उसके अंदर भी हमने मैनेजमेंट करनी है मल्टीपल थ्रेड्स की। तो उस केस में हमारे पास प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर सेट और हमारे पास स्टैक के थ्रू हम लोग इनको मैनेज करते हैं। देन हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम स्केजुलर होता है।
وہ اسکیجول کرتا ہے اس اوور آل پروسیس کی اسکیجولنگ کو، اور پھر وہ پروسیس کے اوپر جاتے ہیں. تو اس ہم لوگ اگر بات کریں تھریڈ کی، تو تھریڈ کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے آپ کی آپریٹنگ سسٹم یا جو آپ کی لینگویج ہے اس کے رن ٹائم کے اوپر، کہ وہ آپ کے پاس تھریڈ ٹو کور اسکیجولنگ پرفارم بھی کرتا ہے کہ نہیں، یا ملٹی تھریڈ کی آرکیٹیکچر کی سپورٹ دیتا ہے بھی کہ نہیں. مگر یوزلی آج کل جتنی بھی پروگرامنگ لینگویجز ہیں جو یوز کی جا رہی ہیں وہ ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر کو سپورٹ پرووائڈ کرتی ہیں. تو اگر تھریڈس کی بات کریں تو ہمارے پاس دو طرح کے تھریڈس ہوتے ہیں. ایک ہم لوگ کہتے ہیں یوزر لیول تھریڈس، اور ایک ہوتے ہیں کرنل لیول تھریڈس. جو یوزر لیول تھریڈس ہوتے ہیں ان کو ہم لوگ یوزر اسپیس کے اندر ہی ہینڈل کرتے ہیں، اور ان کو ہم لوگ لائبریری کالز کے تھرو یوزر لیول کے اوپر مینیج کیا جاتا ہے. ادھر ہمارے پاس کرنل موڈ کی ہمیں ضرورت نہیں پڑتی، یا کرنل کو کال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، تو اس وجہ سے جو اسکیجولنگ یا جو سوئچنگ فرام ون تھریڈ ٹو اندر تھریڈ ہے وہ کافی فاسٹر ہے. اور ہمارے پاس جو اسکیجولنگ ہے وہ اپلیکیشن اسپیسیفک اسکیجولنگ ہوتی ہے. اور یہ جو تھریڈز ہوتے ہیں یہاں پہ ہمارے پاس ایشو آتا ہے بلاکنگ کا، اور یہ ملٹی کور آرکیٹیکچر کو یا ملٹی پروسیسر آرکیٹیکچر کو ہم لوگ یوزر لیول تھریڈ کے اندر سپورٹ نہیں پرووائڈ کر سکتے. دین ہمارے پاس آتے ہیں کرنل لیول تھریڈس. کرنل لیول یا کرنل سپورٹڈ تھریڈ جو ہوتے ہیں اس کے اندر ہمارے پاس یوزر اسپیس کے اندر میں کسی طرح کا کوئی مینجمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جو ہمارے پاس ملٹیپل جو تھریڈز ہوتے ہیں وہ ایک ہی پروسیس کے اوپر کرنل لیول اسپیس کے اندر وہ ہینڈل کیے جائیں گے. جبکہ یوزر لیول اسپیس میں کیا تھا کہ ہم لوگ یوزر لیول تھریڈس میں یہ تھا کہ ہم لوگ یوزر اسپیس کے اندر ان تھریڈس کو مینیج کر رہے تھے، تو ان کی مینجمنٹ جو تھی وہ کافی مشکل تھی. ہاں تھریڈس کے اندر جو سوئچنگ تھی وہ فاسٹر تھی، اور جبکہ اوور آل جو پرفارمنس تھی اتنی کوئی خاص امپروو نہیں ہوتی. کرنل سپورٹڈ تھریڈ کے اندر ہوتا ہی ہے کہ ہمارے پاس جو کرنل ہوتا ہے وہ مینیج کر رہا ہوتا ہے تھریڈس کی سوئچنگ کو. تو ادھر نو ڈاؤٹ سوئچنگ تھوڑی سی سلوور ہے ایز کمپیئر ٹو یوزر لیول تھریڈ کے، مگر یہاں پہ ہمارے پاس بلاکنگ کا پرابلم نہیں آتا. اور ہمارے پاس جو اسکیجولنگ ہوتی ہے اسکیجولنگ ٹوٹلی ڈپینڈ کرے گی کرنل کے اوپر، تو کرنل ہی مینیج کرے گا اسکیجولنگ امنگ دا تھریڈس. اور یہاں پہ ہمارے پاس ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر کو یا ملٹی پروسیسر آرکیٹیکچر کو ہم لوگ ایزیلی ملٹی کور آرکیٹیکچر پر سپورٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو جو کرنل سپورٹڈ تھریڈز ہوں گے ادھر ہمارے پاس جتنی مینجمنٹ کی جائے گی وہ کرنل اسپیس کے اندر کی جائے گی، جس وجہ سے ہمارے پاس نو ڈاؤٹ تھوڑے سے سلوور ہوتی ہیں ان کی سوئچنگ، مگر ان کی جو بلاکنگ والا جو پرابلم ہے وہ ہمارے پاس یہاں پہ نہیں آتا آپریٹنگ سسٹم حوالے سے اگر بات کریں. بینیفٹس کی اگر بات کریں ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر کی، تو پہلا بینیفٹ تو یہ ہے کہ ہمارے پاس رسپانسونیس امپروو ہوتی ہے. جو یوزر ہوتا ہے اس کو کافی بہتر رسپانسونیس ملتی ہے فرام دا آپریٹنگ سسٹم، کہ ہمارے پاس ملٹیپل اپلیکیشنز جو ہو رہی ہوتی ہیں ان کو ہم لوگ ایک ہی ٹائم کے اوپر رن کرتے ہیں. تو اس وجہ سے جو یوزر ہوتا ہے اس کو اور جو رسپانسونیس فرام دا آپریٹنگ سسٹم وہ کافی بہتر ملتی ہے، کہ وہ ایک ہی ٹائم پہ سپوز وہ ویب براؤزر بھی چلا رہا ہوگا، وہ امیج بھی لوڈ کر رہا ہوگا. تو اس وجہ سے ہمارے پاس جو ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر اس کے اندر کیا ہوگا کہ آپ کے پاس جو ایک اس کا تھریڈ ہوگا وہ اس کے ویب براؤزر کو مینیج کر رہا ہوگا، جبکہ دوسرا جو تھریڈ ہوگا وہ آپ کے امیج کی لوڈنگ کو مینیج کر رہا ہوگا. تو اس طرح سے جو رسپانسونیس ہے اس کو یوزر کو کافی بہتر ملے گی ایز کمپیئر ٹو ہمارے پاس اگر ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر نہ ہوتا. تو دوسرا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہاں پہ ریسورس شیئرنگ جو ہوتی ہے وہ بہتر ہے. یہاں پہ ریسورس شیئرنگ کی جا سکتی ہے، اور اس میں ہمارے پاس ریسورس شیئرنگ کے اندر ہم لوگ جو شیئرنگ آف کوڈ اور ڈیٹا جو ہوتا ہے وہ ڈفرینٹ تھریڈس جو ہوتے ہیں وہ ایک ہی ایڈریس اسپیس کے اندر کر رہے ہوں گے، تو ہمارے پاس جو ریسورس شیئرنگ جو ہے وہ کافی ایفیشینٹ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو نان تھریڈ آرکیٹیکچر. دین اگر اکنامیکل ایڈوانٹیجز کی بات کریں تو اس کیس میں ہم لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں ملٹی تھریڈ کے اندر کہ ہم لوگ میموری اور ریسورسز جو ہوتے ہیں وہ ان کی کریشن جو پروسیس کی کریشن ہوتی ہے ان کو میموری اور ریسورسز چاہیے ہوتے ہیں. تو پروسیس جب کریٹ کریں گے تو ہم لوگ ایکچولی میموری اور ریسورسز جو ہوں گی ہارڈ ویئر کی ریسورسز وہ ایلوکیٹ کرنی پڑیں گی. تو یہ جو کریشن آف پروسیس ہوتی ہے ایکچولی ایک کاسٹلی تھنگ ہوتی ہے. جبکہ اگر ہمارے پاس جو تھریڈ آرکیٹیکچر جو ہوتا ہے اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ایک پروسیس کے اندر ہی ملٹیپل تھریڈز ہوتے ہیں، تو ہمیں نیا کوئی کہہ لیں کہ میموری کو یا ریسورس کو الوکیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہم جو کرنٹ پروسیس چل رہا ہے اس کے اندر ہی ہم لوگ نئے تھریڈ کو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. تو اس وقت ہمارے پاس جو تھریڈ آرکیٹیکچر ہے یہ کافی کاسٹ افیکٹو سلوشن ہے. دین سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ملٹی کور آرکیٹیکچر ہے اس کو سپورٹ ہم لوگ پرووائڈ کر سکتے ہیں.
جو ہمارے پاس ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر ہے وہ ہمارے پاس ملٹی کور آرکیٹیکچر کو سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے، جس وجہ سے ہمارے پاس جو پیرل کے الگوریدمز ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس رن کر سکتے ہیں، اور ہم لوگ پیرل کے اندر اپنا جو پروگرام ہے یا جو بھی ٹاسک ہے اس کو پیرل کے اندر اچیو کر سکتے ہیں اس کی پرفارمنس کو. اور اس وجہ سے ہمارے پاس جو ملٹی پروسیسر آرکیٹیکچر ہے اس کا ہم لوگ بینیفٹ لے سکتے ہیں ان ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر، کہ ہمارے پاس ہر کور جو ہوگی وہ اپنے تھریڈس کو رن کرے گی اور اوور آل جو پرفارمنس ہوگی وہ بہتر ہو جائے گی، جس وجہ سے ہمارے پاس جو ملٹی سی پی یو مشین جو ہوتی ہے اس کی کنکرنسی بھی انکریز ہو جاتی ہے، اور ہمارے پاس جو رسپانسونیس ہے وہ بھی بہتر ملتی ہے یوزر کو. اگر ملٹی تھریڈ ماڈل کی بات کریں تو ہمارے پاس دو طرح کے ہم نے دیکھے ہیں کہ سپورٹ پرووائڈ کی جا سکتی ہے یوزر کو، سوری تھریڈس کو. ایک ہمارے پاس یوزر لیول تھریڈس ہوتے ہیں اور ایک کرنل لیول کے اوپر تھریڈس کے اوپر سپورٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. جو ہم نے دیکھے تھے یوزر لیول تھریڈس وہ کرنل سے اوپر ہم لوگ ان کو سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں، ان کی جتنی بھی مینجمنٹ ہے وہ یوزر اسپیس کے اندر کی جاتی ہے وداؤٹ دا کرنل سپورٹ. جبکہ کرنل تھریڈس جو ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹلی مینیج کرتے ہیں کرنل اور آپریٹنگ سسٹم، تو اس وجہ سے ان کی مینجمنٹ کافی بہتر ہوتی ہے. تو اگر ماڈلس کی بات کریں تو ہمارے پاس 3 ماڈلس ایکزسٹ کرتے ہیں. ایک پہلا ماڈل جو ہے وہ ہمارے پاس مینی ٹو ون ماڈل ہے، جس کیس میں کیا ہوتا ہے کہ کرنل تھریڈ ایک ہوتا ہے مگر وہ ملٹیپل یوزر تھریڈس کو مینیج کر رہا ہوتا ہے. اور جو اس طرح کا اگر ماڈل ہوگا مینی ٹو ون، اس کیس کے اندر جو تھریڈ مینجمنٹ ہوگی وہ تھریڈ لائبریری یا یوزر اسپیس کے اندر کی جائے گی، تو وہ نو ڈاؤٹ بہتر ہے مگر فاسٹر ہوگی. اور جو اونلی ون تھریڈ ہوگا وہ ایکسیس کر سکے گا کرنل کو ایک ٹائم کے اوپر. تو اگر ملٹیپل تھریڈس کریٹ کیے گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگ اس مینی ٹو ون ماڈل کے اندر ملٹی کور آرکیٹیکچر کو سپورٹ نہیں دے سکتے، کیونکہ ایک تھریڈ کرنل کو ایکسیس کرے گا ایک ٹائم کے اندر. تو اس وجہ سے ہمارے پاس باقی جو تھریڈز ہوں گے وہ ویٹ کرتے رہیں گے یوزر تھریڈس. تو اس کو امپروو کرنے کے لیے ہمارے پاس 1 to 1 ماڈل آتا ہے. 1 to 1 ماڈل کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ ایک یوزر تھریڈ کو ایک کرنل تھریڈ کے اوپر میپ کر دیتے ہیں. تو اس طرح نو ڈاؤٹ ہم لوگ کنکرنسی تو ہم نے پرووائڈ کر دی ہے کہ مینی ٹو ون ماڈل سے بہتر کنکرنسی ہم لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں. مگر اس کیس میں کیا ہو رہا ہے کہ ملٹیپل تھریڈس جو ہوں گے ان کے لیے ہمیں ملٹیپل کرنل تھریڈس چاہیے ہوں گے، ملٹیپل یوزر تھریڈ کے لیے ہمارے پاس ملٹیپل کرنل تھریڈس چاہیے ہوں گے. اس وجہ سے ہمارے پاس جو اوور ہیڈ ہوگا وہ کافی انکریز کر جاتا ہے کرنل تھریڈس کا، ان کی مینجمنٹ کے حوالے سے بھی بات کریں. تو اس کو مزید اگر امپروو کریں تو ہمارے پاس آتا ہے مینی ٹو مینی ماڈل. مینی ٹو مینی ماڈل میں یہ ہوتا ہے کہ ملٹیپل کرنل تھریڈس ملٹیپل یوزر تھریڈس کو مینیج کر سکتے ہیں. اور اس کیس کے اندر ملٹیپلیکس کیا جاتا ہے یوزر تھریڈس کو. ضروری نہیں ہے کہ برابر ہوں گے نمبر آف کرنل تھریڈس، مگر کم بھی ہو سکتے ہیں. تو یوزر لیول تھریڈس کو ملٹیپلیکس کر کے ہم لوگ مینیج کرتے ہیں آن دا کرنل لیول تھریڈس. اس کیس میں یہ مینی ٹو مینی ماڈل کے اندر جو نمبر آف کرنل تھریڈس ہوتے ہیں ان کو ہم لوگ اسپیسیفک بھی ہو سکتے ہیں کسی ایک اپلیکیشن کے، اور وہ پرٹیکولر مشین کے بھی ہو سکتے ہیں. تو اس کیس میں کیا ہوگا کہ جو ڈیولپر ہوگا وہ کریٹ کرے گا ملٹیپل یوزر تھریڈس جتنے اس کو ریکوائرڈ ہوں گے، اور جو کرسپونڈنگ کرنل تھریڈ ہوگا وہ اپنا رن کرے گا پیرل کے اندر اور ملٹی کور کے اوپر. تو ملٹی کور کے اوپر سب سے جو بیسٹ پرفارمنس ہم لوگ اچیو کر سکتے ہیں مینی ٹو مینی ماڈل کے اوپر کر سکتے ہیں. تو ابھی تک جو ہم نے بات کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے تھریڈ ماڈل پروسیس ماڈل دیکھا ہے، جس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ انڈیپینڈنٹ ایگزیکیوٹیبل بھی ہو سکتے ہیں جو تھریڈز ہوتے ہیں پروسیس کے اندر. تھریڈ جو ہوتے ہیں وہ ایک انڈیپینڈنٹلی طور پہ ایگزیکیوٹ بھی ہو سکتے ہیں. مطلب یہ نہیں ہے کہ تھریڈ جو ہے وہ پروسیس کا پارٹ ہونا ضروری نہیں ہے، وہ ایک انڈیپینڈنٹ تھریڈ بھی ہو سکتا ہے. اور دوسرا یہ کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ملٹیپل تھریڈز آف کنٹرول بھی ہوتے ہیں جیسے مینی ٹو مینی ماڈل کے اندر. اور جتنے بھی تھریڈز ہوتے ہیں وہ ایک پروسیس کے پارٹ ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے جو کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ کافی آسان اور سمپلر ہوتی ہے. کیونکہ ہم لوگ جو تھریڈ کی مینجمنٹ ہے وہ کرنل لیول کے اوپر کر رہے ہیں، تو وہاں پہ ہمارے پاس کمیونیکیشن امنگ تھریڈ جو ہوتی ہے وہ آسان ہوتی ہے. اور جو تھریڈ کی اگر بات کریں تو تھریڈ ہمارے پاس بیسکلی ایک لائٹ ویٹ پورشن آف اے پروسیس ہوتا ہے جس کو ہم لوگ کریٹ کرتے ہیں اور اس کی آپس میں کانٹیکٹ سوئچنگ کر سکتے ہیں. تو آج کے لیکچر کے اندر ہم نے بیسکس چیزیں دیکھی ہیں ایک تھریڈ ماڈل کی، تھریڈ کیا ہوتا ہے اور ملٹی تھریڈ آرکیٹیکچر کیا ہوتا ہے. تو یہ آج ہم نے دیکھا ہے. یہی کچھ تھا آج کے حوالے سے. نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم لوگ تھوڑا پروگرامنگ اسپیکٹ سے دیکھیں گے ملٹی تھریڈنگ کو. اور میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ ویڈیوز کو لازمی دیکھیں اور اپنا فیڈ بیک مجھے لائیو سیشن کے اندر لازمی دیا کریں. اوکے، اللہ حافظ.